खुदावंद यीशु मसीह का फजल आपके साथ में पास्टर नदीम बशीर हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं खुदावंद यीशु मसीह की कैदी रूह के अंदर मुनादी और फिर उस ख्याल के मुतल्लिक जो ये कहा जाता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने मरने के बाद जो है वो आलम अरवाह के अंदर कैदी रूह के अंदर जाकर मुनादी की। ये ख्याल कलीसियाओं के अंदर बड़ा फेमस है, आम है, लेकिन इंटरेस्टिंगली इसके मुतल्लिक बाइबल मुकद्दस में एक भी आयत जो है वो अवेलेबल नहीं है। और जो हवाला हमें पहला पत्रस तीसरे बाब की 18वीं और 19वीं आयत दी जाती है उसमें इस तरह की कोई बात नहीं लिखी गई। जब आप बाइबल मुकद्दस में पहला पत्रस तीसरे बाब की 18वीं आयत पढ़ते तो लिखा है, इसलिए मसीह ने भी यानी रास्तबाज ने रास्तों के लिए गुनाहों के बाइस एक बार दुख उठाया ताकि हमको खुदा के पास पहुँचाए। वो जिस्म के एतबार से तो मारा गया लेकिन रूह के एतबार से ज़िंदा किया गया, और इसी में उसने जाकर उन कैदी रूहों में मुनादी की जो अगले ज़माना में नाफरमान थी। जब नूह के वक्त में खुदा तहम्मुल करके ठहरा रहा और वो कश्ती तैयार हो रही थी जिस पर सवार होकर थोड़े से आदमी यानी 8 जाने पानी की वसीला से बचे। आमीन। अब यहाँ से ये ख्याल लोग पेश करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो जिस्म के एतबार से मारे गए थे लेकिन उसकी जो रूह थी वो ज़िंदा थी, और उस रूह के वसीला से जाकर खुदावंद यीशु मसीह ने क्या की, मुनादी की। इसके अंदर जब हम इस ख्याल को इस तरह से मानते हैं तो बड़े सारे मसाइल जो खड़े हो जाएंगे। पहली बात यह है कि खुदावंद यीशु मसीह जो हैं अगर आलम अरवाह के अंदर मुनादी कर रहे थे तो खुदावंद यीशु मसीह जो थे वो फिरदौस में नहीं थे। अगर फिरदौस में यीशु मसीह नहीं थे तो फिर डाकू कैसे फिरदौस के अंदर चला गया? इसका मतलब डाकू फिरदौस के अंदर नहीं गया। और दूसरी बात जो है, अगर हम ये मान लें कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो कैदी रूहों के अंदर मुनादी कर रहे थे तो फिर इसका मतलब ये कि खुदावंद यीशु मसीह ने जब ये कहा कि मैं मर गया था और अब जिंदा हूँ, उस बात को हम किस तरह से जस्टिफाई करेंगे? क्योंकि जब यीशु मसीह मर गए तो इसका मतलब वो मर गए थे और वो कुल्ली तौर पर मर चुके थे, और गुनाह की मजदूरी मौत वाली मौत यीशु मसीह मरे थे। इसका मतलब वो किसी सूरत पर भी जिंदा नहीं थे, और ये यीशु मसीह के अपने मुंह के अल्फाज थे कि मैं मर गया हूँ और अब क्या हूँ, जिंदा हूँ। अब इसका जो दलील जो लोग देते हैं वो ये देते हैं, वो कहते हैं जी देखें खुदावंद यीशु मसीह जो है वो पहले फिरदौस के अंदर गए और वहाँ पर चूंकि यीशु मसीह ने अपनी रूह जो थी वो बाप के हाथ में दी थी, तो वहाँ से फिर जो रूह थी वो कैदी रूहों के अंदर मुनादी करने के लिए आलम अरवाह के अंदर चलेगी। लेकिन इस बात को कैसे आप कह रहे हैं, इसका कोई हवाला नहीं है। ठीक है, अब अगर यीशु मसीह इस तरह से पहले आसमान पर बाप के पास गए फिरदौस में, फिर वहाँ से आलम अरवाह के अंदर चले गए, तो फिर यीशु मसीह ने जी उठने के बाद ये क्यों कहा कि मैं अभी तक बाप के पास नहीं गया? मरियम बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, मरियम मगदलीनी जब यीशु मसीह को छूने लगी और उसके पाँव पे गिरी और उसको सिजदा किया तो यीशु ने कहा मुझे ना छुओ क्योंकि मैं अभी तक बाप के पास नहीं गया। तो इसका मतलब यीशु मसीह ना फिरदौस में गए थे, और ना ही अगर वो फिरदौस में नहीं गए थे तो फिर आलम अरवाह के अंदर तो वो किसी सूरत पर भी जा ही नहीं सकते थे। अब मैंने ये देखा कि फिर प्रॉब्लम क्या है इस हवाले के अंदर। वर्ड हमारे लिए जो डिफ़िकल्टी पेश कर रहा है वो ये है एतबार। वो जिस्म के एतबार से तो मारा गया और रूह के एतबार से ज़िंदा किया गया। अगर आप इसकी तशरीह ये कर रहे हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का जिस्म मर गया था, उसकी रूह जिंदा थी, तो यहाँ तो ये लिखा है कि रूह के एतबार से जिंदा किया गया। एतबार से जिंदा किया गया, उसकी रूह जिंदा थी नहीं, जिंदा है नहीं, जिंदा रही नहीं, बल्कि बाइबल में लिखा है जिंदा किया गया। तो रूह असल में जिंदा की गई, इसका क्या मतलब है? यीशु मसीह की रूह भी मर गई थी, तो इसका ये मतलब बयान करना भी गलत है। तो फिर प्रॉब्लम सिर्फ एक वर्ड है यहाँ पर, क्या? एतबार, कि वो जिस्म के एतबार से तो मारा गया और रूह के एतबार से जिंदा किया गया। अब रोमियो छठे बाब की जब आप 10वीं आयत पढ़ते हैं तो यहाँ पे लिखा है क्योंकि मसीह जो मुआ गुनाह के एतबार से एक बार मुआ, गुनाह के एतबार से एक बार मुआ, मगर जो जीता है तो खुदा के एतबार से जीता है। क्या मतलब इसका? गुनाह के लिहाज से या गुनाह की वजह से यीशु मसीह जो थे वो मर गए, लेकिन खुदा बाप की वजह से यीशु मसीह जिंदा हो गए। अब एतबार का मतलब दरअसल ये है, यहां पर अब इसी प्रिंसिपल को हम फिट करेंगे तो ये आयत ऐसे बनेगी, वो जिस्म के एतबार से तो मारा गया, मतलब जिस्मानी तौर पर जिस्मानी लोगों ने यीशु मसीह को मार दिया, लेकिन रूह के एतबार से मतलब रूहुल कुदस ने खुदावंद यीशु मसीह को जिंदा किया। सो जिस्म के एतबार से मारा गया लेकिन रूहुल कुदस ने खुदावंद यीशु मसीह को जिंदा किया, और इसी में किसमें? जिस रूह ने यीशु मसीह को जिंदा किया उसी रूह में यीशु मसीह ने क्या की? कैदी रूहों के अंदर मुनादी की। ये मुनादी खुदावंद यीशु ने जाते खुद की ही नहीं, बल्कि ये मुनादी रूहुल कुदस ने की। कैसे की? जैसे बाइबल मुकद्दस के अंदर पहला पत्रस उसके पहले बाब की मैं 10वीं आयत पढ़ने लगा हूं, यहाँ पे लिखा है, इस निजात की बाबत उन नबियों ने बड़ी तलाश और तहकीक की जिन्होंने उस फजल के बारे में जो तुम पर होने को था नबूवत की। उन्होंने इस बात की तहकीक की कि मसीह का रूह जो उनमें था
وہ پیشتر سے مسیح کے دکھوں کی اور ان کے بعد کے جلال کی گواہی دیتا تھا۔ وہ کون سے اور کیسے وقت کی طرف اشارہ کرتا تھا؟ مطلب مسیح کا روح نبیوں کے اندر کام کرتا تھا۔ جس طرح پطرس کے ساتھ جھوٹ بولنے کا مطلب روح القدس کے خلاف جھوٹ بولنا تھا، مطلب روح القدس پطرس میں ہو کر منادی کر رہا تھا، اسی طرح یسوع مسیح کا جو روح ہے، روح القدس جو ہے، وہ نوح کے اندر منادی کر رہا تھا۔ کب؟ جب خدا نوح کے وقت میں تحمل کر کے ٹھہرا رہا اور وہ کشتی تیار ہو گئی تھی، تب نوح کے وسیلہ سے روح القدس جو ہے وہ منادی کر رہا تھا۔ کن کے اندر منادی کر رہا تھا؟ قیدی روحوں کے اندر۔ قیدی روحوں سے مراد موت کے قیدی ہی نہیں ہوتا، بلکہ قیدیوں سے مراد وہ بھی ہیں جو گناہ کی قید میں، اور جیسا یوحنا رسول کی انجیل کے 8ویں باب کی غالباً 34ویں آیت سے جب نیچے کو پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے جو گناہ کرتا ہے وہ گناہ کا غلام ہے۔ مطلب کن قیدیوں کے اندر، کن غلاموں کے اندر منادی کی گئی؟ جو گناہ کے غلام ہے۔ اور دوسرا ورڈ جو ہمیں کنفیوز کرتا ہے وہ یہ ہے جو پہلا پطرس 4 باب کی 6 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ مردوں کو بھی خوشخبری اس لیے سنائی گئی تھی کہ جسم کے لحاظ سے تو آدمیوں کے مطابق ان کا انصاف ہو، لیکن روح کے لحاظ سے خدا کے مطابق زندہ رہے۔ مردوں سے کیا مراد ہے؟ یہاں مردوں سے مراد جسمانی مردے نہیں ہیں، بلکہ مردوں سے یہاں مراد، جیسے یسوع نے کہا تھا کہ مردوں کو اپنے مردے دفن کرنے دو، جو روحانی طور پر مردے ہیں ان کو بھی خوشخبری سنائی گئی، جو گناہ میں مر چکے ہیں ان کی یہاں پر بات ہو رہی ہے۔ اور جسمانی مردے جو ہیں ان کے اندر کبھی بھی منادی نہیں ہو سکتی، کیونکہ بائبل مقدس کے اندر زبور 88 کی آیت نمبر 10ویں سے جب ہم 12ویں تک پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ خدا مردوں کو عجائب نہ دکھائے گا، مردوں کو، جسمانی مردوں کو عجائب نہ دکھائے گا۔ اور پھر بائبل مقدس کے اندر زبور 30 کی 9ویں آیت میں لکھا ہے موت سے کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ خاک نہ ستائش کرے گی نہ سچائی بیان کرے گی۔ جب یسوع مسیح مر گئے وہ کبھی بھی سچائی بیان نہیں کر سکتے تھے۔ اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں نا جی نہیں جی یسوع مسیح مار ہی نہیں سکتے تھے، وہ تو ایسے تھا، وہ تو ویسے تھا، پھر کفارہ نہیں ہو سکتا، پھر کفارہ نہیں ہو سکتا۔ کچھ لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی یہ کیسے ممکن ہے کہ یسوع مسیح مر جائے، تو بھائی وہ تو خدا تھا۔ اب یہی تو پرابلم ہے، جو یسوع مسیح کو یہ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح خدا نہیں ہے، وہ بھی تو یہی دلیل دیتے ہیں، تو آپ بھی ان کے ساتھ مل گئے، اس کا مطلب آپ یہ سپورٹ کر رہے ہیں کہ یسوع مسیح جو ہے وہ مرا نہیں ہے، اور وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر خدا ہے تو پھر وہ مار نہیں سکتا، اگر وہ مار گیا تو خدا نہیں۔ یہی بات ہے تو وہ دوسرے لوگ کرتے ہیں۔ جسمانی طور پر یسوع مسیح جسم لے کر مجسم ہو کر آئے تھے، ایز اے گاڈ زمین پر یسوع پرفارم نہیں کر رہے تھے۔ جب وہ مر گئے تو وہ ان کی باڈی بھی دوسروں کی طرح، عام انسانوں کی طرح تھی، اور یسوع مسیح انسان تھے زمین پر۔ اور بائبل بھی یہاں پہ لکھا ہے کہ موت سے کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ خاک نہ ستائش کرے گی نہ سچائی بیان کرے گی۔ یسوع مسیح سچائی جو ہے وہ بیان نہیں کر سکتے تھے۔ یسایہ 38ویں باب کی جب 18ویں اور 19ویں پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے پتال تیری ستائش نہیں کر سکتا، مطلب مرنے والے کیسے خدا کی ستائش کر سکتے ہیں؟ موت سے تیری حمد نہیں ہو سکتی، گور والے سچائی کے امیدوار نہیں، بس زندہ ہی ستائش کریں گے۔ اس کا مطلب مرنے کے بعد کوئی شخص جو ہے وہ توبہ نہیں کر سکتا، اور مرنے کے بعد اگر توبہ ہو سکتی ہے تو پھر تو کانسیپٹ بڑا کلیئر ہے، پھر مطلب فرعون بھی توبہ کر گیا ہوگا۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر مرنے کے بعد یسوع مسیح نے منادی کی تو اس نے نوح کے لوگوں میں کیوں کی؟ یہاں پر نوح کے لوگوں کا صرف ذکر ہے، بھائی سدوم اور عمورہ کے لوگوں میں کیوں نہیں کی؟ یسوع کی محبت تو سب کے لیے سیم ہے۔ اور اگر یسوع مسیح نے سدوم اور عمورہ کے لوگوں کے اندر منادی کی تو دوسرا پطرس اس کے 2 باب کی 5ویں آیت میں یہ کیوں لکھا ہے؟ اور نہ پہلی دنیا کو چھوڑا بلکہ بے دین دنیا پر طوفان بھیج کر راست بازی کی منادی کرنے والے نوح کو ماں اور 7 لوگ آدمیوں کے بچا لیا، اور سدوم اور عمورہ کے شہروں کو خاک سیاہ کر دیا، انہیں ہلاکت کی سزا دی، اور آئندہ کے زمانہ کے لیے بے دینوں کے لیے جائے عبرت بنا دیا۔ پھر دوبارہ سے پطرس کیوں کہہ رہا ہے کہ خدا نے نوح کے لوگوں کو جائے عبرت بنا دیا؟ کیسا جائے عبرت بنا دیا جب ان کو بچا ہی لیا، اور مرنے کے بعد کون توبہ نہیں کرے گا؟ یہ تو کانسیپٹ ہی غلط ہو گیا، کیونکہ وائز 9ویں باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے کہ جب کوئی شخص مر جاتا ہے تو اس کا حصہ بکرا دنیا سے ختم ہو جاتا ہے، پھر وہ توبہ نہیں کر سکتا، نہ اب کر سکتا ہے توبہ، نہ پہلے کر سکتے تھے اور نہ کر سکیں گے۔ پھر لوگ ایک حوالہ دیتے ہیں اس سے 4 باب کا کہ ادھر پھر کیوں کون سے ایسے قیدی ہیں جن کو یسوع مسیح جب آسمان پر چڑھا تو لکھا ہے وہ ان کو ساتھ لے گیا۔ یہ ان کی بات ہو رہی ہے جب یسوع مسیح صلیب پر تھے تو بائبل میں لکھا ہے قبریں کھل گئی اور بہت سے مردے جی اٹھے، اور جب یسوع مسیح آسمان پر گیا تو وہ پہلے پولے کے طور پر ان بہت سارے مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں یسوع مسیح پلوٹا ٹھہرا اور ان بہتوں کو اپنے ساتھ لے گیا، پہلے پولے کے طور پر، اس بات کے ثبوت کے طور پر کہ کفارہ اور نجات کا کام جو میں کرنے کے لیے گیا تھا سکسیسفل ہو گیا ہوں، اور میں بہت سارے لوگوں کو آسمان پر لے کر آ گیا ہوں۔ لیکن
दूसरे मुर्दों के अंदर यीशु मसीह ने कोई मुनादी नहीं की, और ऐसी मुनादी बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। ये एक कल्ट है, ये एक बिदती तलीम है, और हमें इसको कंडेम करना है। खुदा आपको इस सच्चाई के एवज बहुत सारी बरकत दे। आमीन।